गया, इसलिए जाला बोल रहे फातिहा दिए तो भी चलता नहीं दिए तो भी चलता। एक साहब मेरे को बोले हजरत आप फातिहा फातिहा बोलते, फातिहा दिए तो भी चलता नहीं दिए तो भी चलता। मैं बोला मौलाना आप रहे भी तो चलता नहीं रहे तो भी चलता, और हमारे पास फातिहा दिए तो ही चलता। आपके पास बोलिए ना, आपके पास हाँ। इसलिए हम क्या करते हैं, मस्जिद में भी फातिहा, घर में भी फातिहा, दूल्हे बने भी तो फातिहा, मैयत में भी तो फातिहा, घर भरावने में भी फातिहा, चेहलों में भी फातिहा। इस वास्ते फातिहा को नहीं छोड़ना, फातिहा बोलते मर गया, मर गया मरदूत, फातिहा ना। अब घबराना नहीं, उन्हें आगे खड़े रखे बोला कलमे की बुनियाद पे एक होंगे, चल जा रहे बैठ, फातिहा देता ना, फातिहा का क्या झगड़ा है, तू कर राम कर रहे। फातिहा कब से हो रही है आपको मालूम है, जब से हिंदुस्तान में गरीब नवाज तशरीफ लाए जब से फातिहा हो रही। अब हम गरीब नवाज का तरीका छोड़ देना, ये लीडर फीडर की खातिर हाँ कलमे की बुनियाद पे रखे, लानत ही है रे, तेरे को क्या मालूम, कलमा पढ़ के बो रहा है यारसूल्ला कहना शिरक है, उससे इत्याद हो सकता। बोले इमाम साहब सैयद साहब है आप, अल्लाह आपको सलाम दे, बेहतरीन कुरान पढ़े। हाँ ऐसा मालूम रहा कि अब्दुल्ला अदरी साहब के शागिर्द हैं आप। हाँ हाँ लहजा बताता है क्यों जो थी ना आपकी हजरत अब्दुल्ला अदरी साहब की थी। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा कुरान पढ़े, अल्लाह आपको सलामत रखे, अच्छे इमाम मिल गए आपको कट्टर सुन्नी। मगर इमाम साहब से मैं ये कहूँगा, ये मेरी बात नहीं है, हुजूर शेखुल इस्लाम आरिफ बिल्लाह इमाम अहले सुन्नत हजरत हाफिज अनवारुल्लाह फारूकी बानी जाम निज़ामिया अलैह रहमतुल रिज़वान ने अनवार अहमदी में दुरूद शरीफ की बरकतें बताते हुए लिखा है। उन्होंने तो यह कहा कि कसरत से दुरूद पढ़ना अहले सुन्नत जमात की अलामत है। ये बानी जाम अनवार अहमदी उठा के पढ़ लीजिए, मैं हवाला दे रहा हूँ, इस वजह से इमामों को बता देना। हमारे हमारे इमाम साहब क्या करे, पहले दुरूद पढ़े मगर आखिर में दुरूद नहीं पढ़े। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि ये तरीका अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ है। हजरत बानी जाम निज़ामी किताब उठा के पढ़िए, हजरत ने लिखा दुआ करें तो पहले दुरूद पढ़े, हो सका दरमियान में भी पढ़े आखिर में भी दुरूद पढ़े, मगर तरीका ये होना चाहिए पहले भी दुरूद पढ़े दुआ के अख्तिताम में पढ़े। हदीस में आया कि वो दुआ अर्श तक पहुँच जाती है और इजाबत पर पहुँच जाती है, और जो दुरूद जो अव्वल आखिर में दुरूद जिस दुआ में नहीं पढ़ाता मोहल्ला होती लटक जाती। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ बाबा कि आप बानी जामिया के तरीके पर चलिए, ये बई रहमती क्या रहम राहमीन बोलते दुआ तो हो जाती है। एक साहब बोले दुआ हो जाती है, मतलब दुआ तो हो जाती है मोहल्ला लटक जाती, दुआ कबूल होती है पहले दुरूद और आखिर दुरूद में पढ़ने के। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हाथ बानी जामिया की अनवार अहमदी उठाइए पढ़िए, उसमें हजरत तो फरमाया दरमियान में भी दुरूद चढ़ी पढ़े ये तरीके। तो मैं जहाँ भी जाता हूँ हमारे सुन्नी भाइयों को, क्योंकि इनका देखा देखी, अब आजकल क्या होना देखा देखी चुल्ला फूकी, पहले बोलते थे अब देखा देखी उन्हों में नहीं पढ़ बाद लोग तो पहले भी दुरूद नहीं पढ़ते आखिर में भी दुरूद नहीं पढ़ते, फिर बोलते मैं सुन्नी हूँ। मगर सुन्नियत की अलामत यह है कि जब दुआ करें तो पहले भी दुरूद पढ़े और आखिर में भी दुरूद पढ़े। आप भी सुन लीजिए दुआ कबूल होती है और हदीस में भी आया है, और इसी को हजरत बानी जाम निज़ामी ने दुरूद पाक पर मुफस्सल तब मैं समझता हूँ 10-12 सफ़े लिखे आपने दुरूद पाक की फजीलत पर, उस पर दुरूद पाक कहाँ कहाँ पढ़ना उसका भी लिखा, अजान से पहले भी दुरूद पढ़ना है, अजान से पहले पढ़ो अकामत से पहले पढ़ो। लेकिन हमारे पास क्या है, बस वही अपनी सुन्नियत को राइज रखो, एक एक चीज़ हमारी ख़त्म होते जा रही है। और आजकल के मुफ्तियाँ बोले हाउस सो चलता, बोला नमाज नहीं पढ़े तो चलता, चलने को क्या है, नहीं चलने को सब चल जाता, चलने को नहीं देखना है कबूल होने को देखना है, इजाबत को पहुंचने को देखना है, रसूल पाक की खुशनजी को देखना है, ये है। इसलिए ऐसी बातें होते होते क्या करें, फातिहा दिए तो भी चलता नहीं दिए तो भी चलता। हाँ बहुत सारे लोग बदअकीदा इमामों को रख रहे हैं, उनको तनख्वाह दिया फातिहा बोल के खामोश बैठता, अब क्या बोलता कि नहीं बोलती कि सुनियो कि अम्मा मरो बाबा मरो बोलता, क्या बोलता नहीं मरो उसके पढ़ के बोलना, तू सुन्नी है फातिहा देना, तनख्वाह के लिहाज से फातिहा दे रहे, मगर हमारे इमाम तनख्वाह के वास्ते दे रहे बल्कि इनका अखीदा ही फातिहा देना है। ऐसी बातें सीखो आप लोग, हम लोग सुन्नी नहीं सीखने की वजह से उनको जवाब नहीं देने से हो रहा है। अब देखिए इमाम आजम अबू हनीफा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین طلاق کے کھائے، تین طلاق ہی ہوتی. جیسا میں بتا رہا تھا، اگر میں ایک روپیہ دوں کتنے روپیہ ہوئے؟ تین ہوئے. آپ ایک بولتے کیا؟ وہ تو عقل کے خلاف ہے. اس طرح جو طلاق بولا تو تین طلاق ہوتی. تو امام یوسف نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تم صبح تک بات نہ کرے تو تین طلاق ہو جائے. اب پریشان ہو گئے، رات کے 2 بج رہے ہیں، بیوی بات ہی نہیں کر رہی، آخر ہے کیا معاملہ؟ معمہ کیسا منانا؟ عورتیں بڑی ضدی ہوتی ہے. لہذا امام بڑے بے چین ہو گئے. وہ امام تھے، آج کل کے ویسے نہیں تھے. چلو یہ بیوی جانا تو دوسری بیوی. اب بیوی کی بھی ضرورت نہیں رہی، لوگاں دوشا کھانے کے لیے کس کو لا لینے چاند مار کے پاس. آج کل تو ماحول ہی خراب ہے، لوگوں کو نہ دین معلوم نہ کچھ معلوم، چلتا بولے ہر بات میں، چلتا نہیں. آگے ہمارے کو بولتے حضرت میں غصے میں طلاق دے دیا. بولا لوگوں کیا محبت سے طلاق دیتے ہیں؟ نہیں، میرے کو ذرا بہت غصہ آ گیا، میرا دماغ آؤٹ ہو گیا تھا. کہتے بولا آؤٹ ہو گیا تو چلے جاتے، اب یہاں ویر رکھا ہوا ہے. آپ غصے میں بھی رکھے تو مارتا، محبت سے رکھے تو مارتا. مارتا نہیں مارتا؟ نہیں، میرے کو نہیں معلوم تھا. معلوم رکھ کے رکھو پیر، اس کو کیا معلوم، اس کا کام شاک مارنا ہے. اس حساب سے طلاق بولتے طلاق ہو جاتی، طلاق بھی ایک وائر ہے. طلاق بولتے طلاق ہوتی. اس حساب سے سنبھلنا. اس حساب سے ہماری ائمہ نے کہا تین طلاق تو تین طلاق ہی ہو جاتی. تو امام یوسف نے کہا میں تین طلاق بول دیا، اب رجوع کا بھی موقع نہیں ہے. فوراً حضرت بڑے حیرت زدہ ہوئے، بڑے پریشانی میں. 3 بجے رات کو اپنے استاد محترم حضرت امام اعظم منیفہ رضی اللہ تعالیٰ کے در دولت پر حاضر ہوئے، کھٹکھٹایا. امام اعظم نے کہا کہ کون پریشان آیا؟ کیونکہ آپ کا دروازہ تو ہر ایک کے لیے تھا، ہر ایک کی پریشانی دور کرتے تھے امام اعظم. کیسے کیسوں کی پریشانی دور کرتے تھے، سنیے آپ. امام اعظم فرما کیسے. ایک شخص آیا، حضرت میرے جو ہے 10,000 دینار تھے، میں پوٹلی کہیں رکھ کے بھول گیا. بلا انہیں امام سے آگے پوچھ رہا. اب کوئی بولے کہیں بھی گھڑی رکھ کے بھول گیا آپ، تو وہیں جا کے دیکھو. اپن بولتے نہیں حضرت، آپ بتاؤ کیسا ملنا. امام صاحب بولے بابا ڈھونڈو. نہیں حضرت، میں آپ کہنے آیا، ڈھونڈ ڈھونڈ کے پریشان ہوا. اب آپ ہی میرے کو بتانا کہ میری تھیلی مل جانا. ان کا یقین تو وہ کہتا تھا بزرگوں کے، ہم بھی اسی یقین کے ساتھ بابا کے پاس جاتے ہیں. وہ جو یقین ہے نا پرانا، آج سے 1400 سال پہلے بزرگوں کے ساتھ جو یقین ہے کہ اللہ ان کو ایسی طاقت دیتا ہے کہ کوئی بھی چیز ملا دے سکتے ہیں، وہ یقین کو ہمارے ٹھیس پہنچا رہے ہیں یہ لوگ. اس لیے ہم تگڑ کا جواب دیتے ہیں. دیکھو اس کو یقین کیسا تھا، امام صاحب کوئی ترکیب بتائیں گے تو میری تھیلی مل جائے گی. بھائی رکھا تو بھول گیا تو، امام صاحب کیا کریں گے؟ کوئی فقہ کا مسئلہ ہے، کوئی قرآن کی تفسیر ہے، کوئی حدیث کی فہم ہے جو بتائیں گے. نہیں ایسا ہے، ایسا کرو، یہ مانا ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے. رکھے بھول گئے. اب جب تڑپ کر امام کے پاس آئے تو امام صاحب یہ نہیں بولے کہ میاں مایوس نہیں کرے اس سے. ارے جامعہ میرے کہنے کیا مانگ رہا؟ کیا میں کیا علم غیب رکھتا ہوں کیا؟ ارے سب رکھتے ہیں ان لوگ، جب یہ تو اللہ کے ولی ہے. تو کو پتہ ہی نہیں ہے، تمہارے کو خبر ہی نہیں ہے کہ پہلے کے لوگوں کا عقیدہ کیسا ہے. اسی عقیدے پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں، اس لیے ہم آپ کے سامنے آ کے ان عقیدوں کی حفاظت کر رہے ہیں. اب کرنا نہیں کرنا بولو، آپ بتانا نہیں بتانا یہ چیزیں آپ کو. یہ آ کے کہنے لگا حضور کوئی ترکیب بتائیے، کچھ بھی کیجیے، میری تھیلی دلا دیجیے. ہیلو کھویا تو تھیلی نو دلانا. مگر یہ بزرگ ہیں، اللہ والے ہیں، اللہ ان کو ایسی سمجھ دیتا ہے کہ لوگوں کی پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے میاں، آج کیا کر اس نیت سے رات بھر نماز کی نیت سے ٹھہر جا، نمازاں پڑھتے رہے. گیا نماز کو رکعت پڑھا، تھوڑی دیر پڑھا کی نہیں گی، اب نماز پڑھے. اپنی کی نماز کیسی رہتی؟ السلام. ارے وہاں لسی اسی مل رہی، انہیں فالودہ غلط بنا دیا. ہاں انہیں آم دیکھو کہہ رہے سڑے ہوئے آم آ رہے ہیں، کھٹے آم آ رہے ہیں. امام صاحب سورہ پڑھنا ہمارے کو کھٹے آم یاد آ رہے ہیں، ہماری تو نماز ایسی ہے. تو انہیں نماز کی رکعت منا، تھوڑے نمازاں پڑھا. تھوڑے نمازاں پڑھنے کے بعد دماغ لڑانا شروع کرا،
लगाते लगाते याद आ गया हमें फुरानी जगह रखा था। फौरन नमाज तोड़ा, जाके देखा तो थैली वहाँ मौजूद थी। थैली पा लिया, शुक्रिया हुआ। दूसरे दिन आया, आगे बोला, हजरत आपकी तरकीब काम आ गई, मेरी थैली मिल गई। हजरत बोले, कैसा मिली? बोले, मैं थोड़ी नमाज़ा पढ़ा था, याद आ गया। तो हजरत बोले, पूरी नमाज़ा तकमील करे या नहीं छोड़ दिए? नहीं हजरत, याद आते छोड़ दिया। काश तो पूरी बार रात नमाज़ पढ़ते तो जन्नत मिल जाती थी, क्योंकि मैं ऐसी तरह की थैली भी दिला दिया था, जन्नत भी दिला दिया था, मगर तुम छोड़ दिए, क्योंकि मुझे मालूम था जब तुम नमाज की नियत से ठहर जाएंगे तो शैतान आएगा और तुम्हारे को रात भर नमाज पढ़ने नहीं देगा। ये है तरकीब, यह है अंदाज इमाम आजम का। तो हजरत इमाम यूसुफ परेशान हुए, 3 बजे रात को आए, खटखटा माए मारने के बाद हजरत बाहर से आए। इमाम आजम अबू हनीफा पूछे, क्या बात है? बोले, हुजूर बड़ा परेशान हो गया। आप, तुमको क्या परेशानी? बोले, परेशानी है कि आज बीवी से खटपट हो गई। मैंने कह दिया कि बीवी बोले कि मैं तुमसे बात ही नहीं करती। मैं बोला, तुम अगर सुबह तक बात नहीं करे तो 3 तलाक। अब जो है सुबह होने को अनकरीब है, 3 बज रहे हैं, अब तक बेगम बात नहीं कर रहे हैं, परेशान होकर आपका नया कोई तरकीब बताइए। इमाम साहब बोले, कुछ नहीं, जरा थोड़ी देर बैठ जाओ। इमाम साहब ने 1 घंटा 1.5 घंटा बिठा लिया। बिठा के अपने पास जो उस ज़माने में दूल्हा को पहनाते थे ना, आज जैसा पहना रहे, शेरवानी लाड़ बाजार की मैली ला के, वो बना हुआ एक बनावा रहता, वो पहना दिए, दूल्हे को ला दिए, बिठा दिए। वो कौन कौन पहनते रहते कि उसमें कितने खटमला आएंगे, वैसी उस ज़माने में जो दूल्हे के रहते। हजरत जो है जाके बेहतरीन दूल्हा जो पहनता था उस दौर में, वो लिबास ला के बोले, पहनो। और फिर इतर लायक खुशबूदार इतर ला के बोले, इसको लगा लो। अब इतर की महक, दूल्हे का लिबास, बोले, अब जाओ घर को। जैसे इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह घर में ख़दम रखे, बीवी बेचैन हो गई। बीवी सब चीज़ बर्दाश्त करती, सौगन बर्दाश्त करती। बीवी बोली, हाँ हाँ मैं बात नहीं कर रही, बोल के तुम दूसरी शादी करके आ गए। बात हो गई, इमाम आदम ने, इमाम यूसुफ ने अपना उतारा कपड़े और उतार के बोले, अरे बेगम, ये मेरे उस्ताद का सदका है कि तुमको तलाक से बचा लिया। हाँ, ये है, जब इमाम आदम तलाक से बचा सकते हैं तो हमको गलत नमाज पढ़ने से बचा सकते हैं, गलत अकीदों से बचा सकते हैं। ये इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान है। तो देखो, इमाम आजम 3 तलाक को 3 तलाक समझते थे, वरना तरकी कर जाते थे। वो तो जाओ मियाँ, तुम 3 तलाक बोले ना, जाओ रुजू, कोई नहीं होता। जैसा ये लोग जिना करा रहे, अब ये जिना की औलाद बेअदब, इन कलमे की बुनियाद पर एक होते कहते, ये जिना की औलाद से हम जो है ना एक नहीं होते, हलाल औलाद से एक होते हैं, जो खड़े रहकर सलाम पढ़ता है, जो या रसूलल्लाह कहता है, जो या गौस कहता है, जो या ख्वाजा कहता है, तहफ्फुज़ गए शरीयत के जलसे में खड़े रहके ये बकवास करने वाला कि सरकार को भी इख्तियार नहीं है, ये हरामियों से हम इत्तेहाद नहीं करते, हलालियों से इत्तेहाद करते हैं। बोलिए, कुछ भी खड़ा रहे, हरामियों को खड़ा कर दे, रसूल के गुस्ताखों को खड़ा करे, उनके अल्फाज़ मुंह निकाले, वहाँ खामोश बैठ कर आ जाए, ये हमसे नहीं हो सकता। अल्लाह के फजल से हमारे हमारे जिस्म में हलाल खून है और हम करेंगे तो रसूल के अदब की बात करेंगे। इसलिए आपको भी हम चौकन्ना कर रहे हैं और आपको भी बता रहे हैं कि अपने ईमान की हिफाजत कराओ। जगह जगह से आपको दौलतमंद लीडर इस किस्म के लोग आपके ईमान पर डाके डाल रहे हैं। हम किसी की मोहब्बत में दोजख में जाना पसंद नहीं करते, हम इमाम आजम अबू हनीफा की मोहब्बत में जन्नत में जाना पसंद करते हैं। इसलिए ये इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु अन्हु जैसा रखे, हम मुखल्लिद हैं, हम हनफी हैं। रमज़ान का महीना आ रहा है, रमज़ान के महीने की कदर किए। रमज़ान का महीना तिजारत के लिए नहीं आ रहा है, इबादत के लिए आ रहा है। अब लोग आके तिजारत कर रहे हैं रमज़ान के महीने में, खड़े रह के धूप में चपला बेच रहे हैं, कपड़े बेच रहे हैं, क्या क्या की बेच रहे हैं, मगर 2 रकात नमाज नहीं पढ़ रहे। रमज़ान इसलिए आया, सरकार ने तो क्या फरमाया है, हदीस वही सुनिए। सरकार ने फरमाया, जिसने रमज़ान पाया और उसकी बख्शिश नहीं हुई, हलाक हो गया। वो पूरा रमज़ान तिजारत में गुजार रहे हैं और दो दखी रह रहे हैं, और रमज़ान आ रहा भाई हमको जन्नती बनाने के लिए, हमारे गुनाहों को माफ़ करने के लिए। इसलिए दोस्तों, ये तिजारत का जहन छोड़ो, इबादत का जहन पैदा करो। रमज़ान की कदर करो,
तरावी पाबंदी से पढ़ो, 20 रकात तरावी पढ़ो। अब जो बोला 8 रकात तरावी, मस्जिद से गलीता देके निकालो उसको, समझे? 8 रकात तरावी है नहीं, कुछ भी तरावी नहीं है, 20 रकात तरावी। आपकी मस्जिद में तो 20 रकात ही होती है, हमको मालूम है आपका मस्जिद दिख रही है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी 12 रौनक मस्जिद है, क्योंकि सुन्नियों की मस्जिद हमेशा 12 रौनक ही रहती है। तो 20 रकात तरावी पढ़ो, अरे धोखे में मत आओ, बाहर से आके मामू बोला 8 रकात बोले तो मामू को लेके भगाओ, मामू को मामू समझो, नको समझो मामू पूरी समझो, खा जाओ। बाहर के आके साला बोला तो हमें गू का नाला है, बाप की ने सुनना है इस्लाम के मामले में तो खाला खालू मामा मामी की क्या बात है। इसलिए दोस्तों 20 रकात तरावी पढ़ो और तस्बीहात पढ़ो और सलात पुकारो, ये अहले सुन्नत जमात का तरीका है। फातिहा दो फजर के बाद, खड़े रह के सलाम पढ़ो, जब जब भी मौका है खड़े रह के सलाम पढ़ो, जितनी दूर सलाम और दुरूद की आवाज़ आएगी वहाँ वहाँ रहमतों का नुजूल होगा, क्योंकि दुरूद और सलाम रहमत है और सरकार रहमतुल आलमीन है। जब हम सरकार का नाम लेंगे तो रहमत ही तो बरसेगी ना भाई। इनकी उनकी मोहब्बत को छोड़ो, सरकार की मोहब्बत को दिल में बसाओ, गौसो ख्वाजा की मोहब्बत को दिल में बसाओ, फातिहा देने वाले बनो, दरगाह जाने वाले बनो, इमाम आदम अबू नफा की पैरवी करने वाले बने। अरे मैं मौलाना ख्वाजा मोइनुद्दीन साहब कादी रिफाई खतीब मस्जिद साबिर रोशन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमारी जमात के साथ ताउन अमल किया, मौलाना सैयद अब्दुल वासे साहब के बोलने से उन्होंने यहाँ ये जलसे को मुनक्किद किया। मैं मौलाना उन्होंने मुझसे ये कह के गए कि उनको कहीं निकाह पढ़ाने जाना है, इधर आइए। इमाम अबू हनीफा रजी अल्लाह अन्हु के पास कुछ सहाबा सहाबा के नाम है आके आज के हजरत, चार इमाम हैं, चारों इमाम में हम कौन से इमाम के पैरों होना, तो आप क्या जवाब दिए? इमाम अबू हनीफा रजी अल्लाह अन्हु, देखो चार चश्मे एक साथ बह रहे हैं, अब जिस चश्मे को तुम पसंद करते उस चश्मे चले, कहाँ तक सही है? बैठिए बैठिए आप। दूसरी चीज़ है कि तीन तलाक, एक साथ तीन तलाक दिए तो तीन तलाक नहीं होगी। दूसरे बारे में देखिए आप, हर तलाक के बाद एक महीने का यानी बोलता मैं, आप बैठिए, समझ गया मैं आपके सवाल, समझ गया मैं सवाल, एक साथ तीन तलाक दिए तो कहता हो बता दो। पहली तो बात यह है कि इमाम आज़म अबू हनीफा के पास ऐसा कोई सवाल ही नहीं आया, क्योंकि इमाम आज़म आप जो फरमा रहे हैं कि फ़िक़्ह के चार इमाम इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम शाफ़ई, इमाम मालिकी, इमाम अहमद हम्बल, और इमाम आज़म ही सबसे पहले जो फ़िक़्ह की तदवीन की है, और इमाम आज़म ही ने फ़िक़्ह की तदवीन फरमाई, उसके बाद उनके शागिदों के शागिद इमाम शाफ़ई है, और उनके शागिद इमाम शाफ़ई के शागिद इमाम अहमद हम्बल है। तो ये उस ज़माने में चार इमाम नहीं थे, सिर्फ एक ही इमाम आज़म थे। अब बाद में जो दौर जब इमाम शाफ़ई भी मुज्तहिद है, मुज्तहिद को यह हक़ हासिल है, एक बहुत बड़ी बहस है, मुज्तहिद को यह हक़ हासिल है, तो तमाम इजमाए अहले सुन्नत जमहूर उलमा इस बात पर इत्तफाक़ है कि इमाम आज़म से यह सवाल नहीं किया गया, किसी और से किया गया होगा, मगर इमाम आज़म के ज़माने में सिर्फ इमाम आज़म ही थे, इमाम आज़म के बाद ये इमाम हुए, और ये इमाम आज़म का दौर नहीं पैदा है। इमाम आज़म 150 हिजरी में आपका विसाल हुआ, उसके बाद इमाम शाफ़ई पैदा हुए, फिर उनके बाद इमाम अहमद हम्बल पैदा हुए। तो पहले तो ये फ़िक़्ह नहीं है, ये हमारे दौर की बात है। तो हमारे दौर के किसी इमाम की बात होगी जो आप तक पहुँची बात, वो बात सही है कि किसी एक इमाम की पैरवी करना अहले सुन्नत जमात के लिए लाजमी ज़रूरी है, किसी एक इमाम की पैरवी करना, चाहे कोई इमाम आज़म की करे, इस बात से पाँचवा इमाम नहीं है, पाँचवा इमाम की पैरवी करने वाला गुमराही में है, क्योंकि जमहूर अहले सुन्नत ये इल्मी मसला है, इस पर मुत्तफिक है, ये मैं और आप नहीं हैं, जमहूर उलमा अहले सुन्नत जिसमें बड़े बड़े फुका, बड़े बड़े मुफस्सिरीन, बड़े बड़े मुहद्दिसीन,
خود بخاری، مسلم، ابن ماجہ، نسائی، امام جلال الدین سیوطی، امام غزالی اور ابن مرویہ اور اس طرح بڑے بڑے ابن انیہ، یہ بڑے بڑے محدثین کے نام لے رہا ہوں، انہوں نے اتفاق کیا کہ اب یہ جو چار امام ہیں ان چار اماموں سے کسی ایک امام کی پیروی کرنا اہل سنت کے لیے لازمی ہے۔ تو اس طرح کوئی حنفی ہوا، کوئی شافعی ہوا، کوئی حنبلی ہوا، کوئی مالکی ہوا، تو اب ہم ان چاروں میں سے کسی ایک کی پیروی کرنے والے کو ہم بولتے ہیں کہ وہ حق پر ہیں۔ اگر ہم حنفی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ شافعی بھی حق پر ہیں، مالکی بھی حق پر ہیں، حنبلی بھی حق پر ہیں، اور اس طرح شافعیوں بھی ہم کو حق پر سمجھتے ہیں۔ چار رستے حق ہے لیکن چلنا ایک رستے پہ ہے۔ مثال ایسی، اگر آپ کو چار مار کو جانا ہے تو تھوڑا یہ رستہ چل کے تھوڑا وہ رستہ چلے تو چار مار نہیں آتا، اگر آپ یہ رستے سے بھی جائیں گے تو چار مینار، وہ رستے سے بھی جائیں گے تو چار مینار، یہ رستے سے بھی چاہیں گے تو چار مینار، یہ رستے سے بھی چاہیں گے تو چار مینار۔ تو اس طرح کسی ایک راستے پہ جائیں گے تو آپ چار مینار پہ پہنچ جائیں گے۔ تو کسی ایک امام کی بھی پیروی کریں گے تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پسندیدگی عطا فرمائے گا، یہ ہے اس کا جواب۔ دوسری یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تین طلاق ہو جاتی ہے، اگر طلاق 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 بولیں، ابھی میں وہ واقعہ اس سے سنایا، یہ آپ جو بول رہے ہیں وہ طریقہ بتا رہے ہیں، طلاق دینے کا طریقہ ہے، تو ہر کے لحاظ سے طلاق دی جاتی ہے، کیونکہ اس کو بی اویئر کرنے کے لیے، بیوی کو سمجھ جانے کے لیے۔ اگر کوئی شخص، اس پر بھی علماء کا اتفاق ہے، تمام ائمہ اس پر متفق ہے کہ کوئی اگر کسی بھی حالت میں بھی خالی تین طلاق بھی بولا، ابھی امام یوسف نے جو کہا تھا انہوں یہی کہے کہ تمہارے پہ تین طلاق ہے، تو تین طلاق سے مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اس کو طلاق دے دی۔ تو طلاق چاہے تین بولو، چاہے طلاق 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 بولو، کسی بھی صورت میں ائمہ اہل سنت جماعت اس بات پر متفق ہیں کہ وہ طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ اور آپ جو طریقہ بتا رہے ہیں قرآن کا، وہ طریقہ ہے طلاق دینے کا کہ اس طریقے سے طلاق دیں، لیکن اگر نہیں دے کہ اس طریقے سے طلاق دیں تو طلاق واقع ہو جاتی ہے، جس پہ علماء کا متفق فیصلہ ہے۔ اب جو اس کے خلاف جاتے ہیں وہ لوگ جو ہے اہل سنت سے ہٹے ہوئے ہیں۔ طریقہ چیز الگ ہے، اگر آپ طلاق دینا چاہ رہے ہیں کسی کو تو تین تو ہر میں دینا ہے، تاکہ آپ کی سامنے کو وہ طلاق باہین اور طلاق رجعی، یہ طلاق کی قسمیں ہیں۔ تو یہاں قسموں کی بات نہیں ہو رہی ہے، کوئی بھی شخص اگر تین طلاق بولتا ہے تو تین طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ اس پر علماء حناف، علماء شافعی، علماء مالکی، علماء حنبلی کا اتفاق ہے۔ وہی مسئلہ میں آپ کے سامنے بیان کیا، اور اس سے زیادہ تذبذب کا شکار مت ہوئیے، اور زیادہ ہے تو اور تحقیق کیجئے تو آپ کو معلوم ہوگا، کیونکہ آپ جو بیان کر رہے ہیں وہ طریقہ ہے طلاق دینے کا، اور یہ دھوکہ اہل حدیث دیتے ہیں کہ ایسے طریقے سے جو تین طلاق دینے سے تین طلاق نہیں ہوتی، سرکار کے دور میں بھی تین طلاق دیے تو سرکار نے مانا کہ تین طلاق ہو گئی، حضرت عمر کے دور میں بھی تین طلاق جب دیے صاحب تو حضرت عمر نے بھی فیصلہ کیا کہ تین واقع ہو گئی، اور اسی کو بنیاد بنا کر علماء احناف، علماء شافعی، علماء مالکی نے یہ فیصلہ کیا، اور تمام علماء اس بات پر اتفاق کیا کہ تین طلاق ہو جاتی ہے۔ بس یہی بات ہے، اس کو ہم لوگوں کو مان لینا، اسی کو تقلید کہتے ہیں۔ اب اس میں ہم قرآن دیکھ کے، حدیث دیکھ کے، تو ہم سے زیادہ قرآن و حدیث تو امام اعظم جانتے ہیں، ہم سے زیادہ قرآن و حدیث امام مالک جانتے ہیں، اور ہم سے زیادہ اس دور میں قرآن و حدیث بانی جامعہ تعمیہ جانتے ہیں۔ حضرت شیخ الاسلام عارف بلا حضرت احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ بھی تین طلاق کو تین طلاق، کیونکہ وہ تو فتاوی رضویہ ان کی اتنی ہے کہ جو تمام حنفی حدیثوں کو جمع کر کے انہوں نے فتاوی رضویہ جاری کیا، اور احمد رضا خان اتنے بڑے فقیہ تھے جن کو امام اعظم ثانی کہا جاتا تھا، حضرت احمد رضا خان فاضل بریلوی اسی پہ فتویٰ دیتے، اور حضرت بانی جامع نظامیہ علیہ رحمت رضوان بھی تین طلاق کو تین طلاق کہتے، مودی سے دکن حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ، نور المصابی اس کی آپ پڑھ لیجئے، زجاجۃ المصابی اس میں بھی آپ نے یہی لکھا ہے کہ تین طلاق ہو جاتے۔ حضور بحرون علامہ عبد القدیر صدیقی رحمۃ اللہ، اب ان سے بڑے بڑے علماء کون ہیں، انہیں علماء کی بات میں آپ کے سامنے رکھا ہوں، یہ بغیر دلیل کے بات نہیں ہے، یہ سارے علماء نے اس بات کا اتفاق دیا، تو وہ بات پھیلانا ہماری ذمہ داری ہے، اس لیے ہم آپ تک بات پہنچا رہے ہیں۔ یہ اہل حدیثوں کی اڑائی ہوئی ہے، وہ طریقہ بتاتے ایسا دینا ایسا دینا ایسا دینا۔
गुस्से में तरीका कहाँ रहता, इसलिए गुस्सा हराम है। आप दे देते इस वास्ते रोकने के लिए तलाक, वो हलाल चीज़ों में नापसंदीदा चीज़ तलाक है, इसलिए रोका गया है कि इस मामले में सोच समझ के रहो। बीवी अगर कड़ी सुड़ी भी हो तो सबर करो, सबर करने से अजर मिलता है। ये सारी बातें हैं, उसका नहज है, उस नहज से गुफ्तगू करें तो आपको बात समझ में आ जाती है, वरना कुरान पढ़ने से बात समझ में नहीं आती। उलमा के तफासिर देखना पड़ता है, हदीसों को देखना पड़ता है, और बड़े बड़े उलमा जिन्होंने कुरान और हदीस के समंदर में गोते लगाए हैं, उन्होंने तीन तलाक को तीन तलाक कहा है। समझे आप, ये बात इसी को मान लेने में हमारी भलाई है। अल्लाह इस पर हमको सलामत रखे। खड़े हो जाइए, सलातो सलाम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका। या नबी सलाम अलैका, या रसूल या हबीब सलाम अलैका, सलावा या हबीबी या मोहम्मद, या रसूल अल्लाह अहमद, जाते पाके तो मुमज्जद, जलवा गाहे नूरे सरमद। या नबी तुम हबीबे किबरिया हो, तुम तजल्लिये खुदा हो, तुम पे जा मेरी फिदा हो, क्या कहूँ मैं तुम को क्या हो। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। अलगयास जाने जाना, हो गया है हिंद जिंदा, तेरा हसरत सनाखा है जुदाई में परेशान। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह। दुख भरे नालों का सदका, नाज के पालों का सदका, करबला वालों का सदका, भीख दो लालों का सदका। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब बना। तखब्बल मिन अल-फातिहा इला हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। إن الله ملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. ربي زدني علما والحقني بالصالحين. يا الله يا پاک پروردگار عالم تیرے حبیب پاک سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں، آپ کی آل اور اصحاب کے صدقے میں، حضور امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے صدقے میں، حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کے صدقے میں، حضور خواجہ غریب نواز سرکار رضی اللہ عنہ کے صدقے میں، یا اللہ حضور بہلو علامہ عبدالقدیر صدیقی رحمۃ اللہ کے صدقے میں ہمارے جلسے کو قبول فرما لے. جتنے حاضرین ان کے دلی مقاصد کو پورا فرما دے. یا اللہ جتنے حاضر ہیں اللہ ان کو کامیابی عطا فرما. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے پوشیدہ زہرہ گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم سب پر رحم و کرم کے دروازے کھول دے. یا اللہ ہمارے جسم میں کشادی و برکت عطا فرما، ہماری عمر میں درازی عطا فرما، ہمیں صحت و تندرستی عطا فرما، ہم کو آنے والی بلایات آفات حادثے موذی امراض سے محفوظ فرما دے. دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھ، مخالفین کے شر سے محفوظ رکھ، منافقین کے شر سے محفوظ رکھ، یہود و نصارہ کافر و مشرکوں کے شر سے محفوظ رکھ. یا اللہ ہمارے سب کے ہم سب کو با ایمان موت عطا فرما دے، ہم سب پر رحم فرما دے، کرم فرما دے. یا اللہ ہم کو دوزخ کی آگ سے بچا لے، قبر کے عذاب سے بچا لے، میزان پسرا سے آسانی سے گزار دے، حوض کوثر کے پیالے عطا فرما، قیامت کی ہولناک اور پریشانیوں میں ترسائے رحمت عطا فرما، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. یا اللہ تیرے حبیب پاک کے صدقے میں ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس عطا فرما. جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما دے، مسلمانوں کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اسلام کا بول بالا کر دے، اہل سنت الجماعت کا بول بالا کر دے. یا اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، جو قرضوں میں مبتلا ان کے قرض ادا فرما دے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار سے لگا دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما دے. یا اللہ جو جس پریشانی میں ان کی پریشانی دفع فرما دے، ہمارے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما دے، ہمارے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما دے، ہم کو پنج وقتہ نمازی بنا دے، ہم کو میرے مولا رمضان آ رہا رمضان کی قدر کرنے والا بنا دے، 20 رکعت تراویح پڑھنے والا بنا دے. یا اللہ اہل سنت کے طریقے پر قائم دائم رکھ. یا اللہ ہمارے سینوں کو رسول پاک کی محبت کا مدینہ بنا دے، صحابہ کرام اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرما، اولیاء اللہ بزرگان دین کی محبت عطا فرما، فاتحہ دینے والا درگاہ جانے والا بنا، بدعقیدہوں کی صحبت سے ہماری حفاظت فرما، بدعقیدہوں کی مخالفت کرنے کی ہمت و طاقت عطا فرما، بدعقیدہوں کے مقابلے میں ہم کو کامیابی عطا فرما، ہم سب پر رحم فرما، کرم فرما، ہم سب کو تو اپنی پناہ میں لے لے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكريا. خدا حافظ.